बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर लिया है पीपल्स पार्टी की रहनुमा नाज बलोच साहिबा ने भी। नाज साहिबा, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। वही सवाल आपसे भी कि आपके साथ क्या वाकया पेश आया है ऑनलाइन हिरासानी का, थोड़ा सा अगर बता सकें इस वाक़े से मुताल्लिक। जी, थैंक यू सो मच। देखिए, इट इज नॉट स्पेसिफिक अबाउट मी और एनीवन। मेरा ख्याल है हमारे पार्लियामेंट में जितने भी मेंबरान बैठे हैं, हर किसी के साथ नहीं तो हर एक को छोड़ के दूसरे के साथ तो इस किस्म के स्कैम या कोई चीज होती रही है। इसमें मल्टीपल टाइप्स की ऑनलाइन हरासमेंट होती है, साइबर स्टॉकिंग होती है, साइबर बुलिंग होती है, अब्यूज होता है और मलेशियस कैंपेन्स, प्रोपेगेंडा, हर एक का नौयत डिफरेंट होता है। अब तरीके वारदात इसको आप कहें, उसमें ये होता है कि आपको रैंडम कोई कॉल आ जाएगी कि भाई आपको एक कोड आया है, आप बताइए आपका पोस्टल एड्रेस चाहिए, कोई डाक आया है आपके लिए, फिलहाल मिनिस्ट्री से आया है, आप अपना एड्रेस बताइए तो हम आपको भेजेंगे। तो फिर मैं तो सामने से उनको यही कहती हूँ कि भाई अगर किसी ने बगैर एड्रेस और बगैर पते के मेरे नाम पे कोई चीज भेजी है तो जिससे भेजिए उसको वापस कर दें, हमें तो नहीं चाहिए भाई। तो यू नो दे ट्राई टू प्ले विद यू। उनको ये भी पता होता है कि अगला बंदा कोई जो है ऐसा नहीं है कि नाइब है, उसको मालूम है कोई पार्लियामेंट में बैठी हुई कोई मेंबर है, यू नो एवरीथिंग। तो द आइडिया बिहाइंड इट इज ऑलवेज कि वो किसी तरीके से आपका कोड कैच कर लें, आपसे कोड ले लें और उसकी मदद से आपके व्हाट्सएप को हैक कर दें। So there are multiple hackers. कोई आपको व्हाट्सएप हैक करने में इंटरेस्टेड होता है, कोई आपको साइबर बुलिंग करने में इंटरेस्टेड होता है, कोई आपको एक तरीके से डेफमेशन करके किसी को तसल्ली हासिल होती है। तो ये वो साइबर क्राइम के मुख्तलिफ जराइम हैं जो कि बहुत कॉमन हो गए हैं। तो इट इज नॉट अबाउट एनी इंडिविजुअल, क्योंकि कल भी हमारी जेंडर मेन स्ट्रीमिंग की मीटिंग थी जिसको डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा चेयर करती हैं। उस पे इशू इसी चीज का हमने उठाया था कि जो वल्नरेबिलिटी है वो खवातीन की इसलिए है कि खवातीन को जिस तरह साइबर क्राइम का निशाना बनाया जाता है, उससे औरतें जाके जब अपना क्राइम वो रजिस्टर करती हैं उस शिकायत को, तो इट टेक्स अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम कि वो उसके ऊपर आईपी एड्रेसेस लोकेट हो। अच्छा, अब मैं सिर्फ आपके प्रोग्राम की तवज्जुह से एक अहम बात बताना चाह रही हूँ ताकि लोगों को ये मालूम हो और वो ऐसे जुर्म को फेस कर करके अपनी जिंदगी को खुद टॉर्चर ना करें। आप कोई किस्म का इस किस्म का ज़हनी दबाव बर्दाश्त ना करें। आपने अगर कोई किस्म से आपको साइबर क्राइम और बुलिंग होती है तो फौरी तौर पे आप साइबर क्राइम और एनसीसीआई ये बन चुका है, उसके अंदर दरखास्त की जाती है, एप्लीकेशन होती है आपकी। नाज साहिबा, ये बिल्कुल बहुत अच्छी बात आप कर रही हैं। एनसीसीआई की ये वेबसाइट मैं देख रही थी, इसके अंदर टोटल कंप्लेंट्स अभी तक जो आ रही हैं 2024 जब से ये बना है 1,71,600 और पिछले साल की निस्बत 12.7% का इजाफा हुआ है इन कंप्लेंट्स के अंदर। तो द क्वेश्चन इज कि एनसीसीआई को काम किस तरह से करना चाहिए कि इसके अंदर तो कमी आनी चाहिए ओवर द इयर्स, लेकिन ये तो बढ़ती जा रही है। लोग फिर किस तरह से ट्रस्ट करेंगे कि अगर इसी तरह से बेलगाम घोड़े की तरह ये स्कैमर्स फिरते रहेंगे एंड देन हमारे पार्लियामेंटेरियंस भी महफूज नहीं है। कल मैंने बल्कि कमेटी में भी ये बात कही और ये बात पिछली दफा मैं आईटी की स्टैंडिंग कमेटी में थी तो मैं बार बार कहती थी कि खुदारा खवातीन एक्सपर्ट्स को आप इसमें जो आईटी टेक एक्सपर्ट्स हैं उनको आप इंडक्ट करें ताकि औरतें कंफर्टेबल हों अपनी कंप्लेंट्स को रजिस्टर कराने में। अब मसला ये है कि यहाँ पे केसेस की तादाद बहुत ज्यादा है, लेकिन कैपेसिटी जो है, जो ऑफिसर्स हैं जो रेड करने वाले ऑफिसर्स होते हैं, जो अरेस्ट करने के लिए जिनको जाना होता है, उन ऑफिसर्स की तादाद कम है। तो डेफिनेटली जो केसेस बहुत ज्यादा हाई प्रोफाइल बन जाते हैं, ये बहुत ज्यादा हरासमेंट कर रहे होते हैं, बुलिंग की नौयत बहुत खतरनाक होती है, तो उस पर तो एनसीसीआई ये फौरी तौर पर एक्शन ले लेता है। बट देखिए, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि साइबर स्टॉकिंग हो, ये जो टिकटॉक के ऊपर लोगों के खिलाफ वीडियोस बना के या सोशल मीडिया पे किसी की तस्वीर लगा के पीछे बैकग्राउंड में आप कुछ भी गलत जुबान इस्तेमाल कर लें और आप समझते हैं कि आप इस किस्म का जुर्म करके बहुत आसानी से अपने घर पे सुकून की जिंदगी गुजारेंगे, किसी का सुकून बर्बाद करके, तो ऐसा नहीं है। और अगला ये है कि आजकल छोटे छोटे बच्चे, इनोसेंट बच्चों को भी नहीं छोड़ा जाता, जो टॉडलर्स हैं, जो छोटे छोटे बच्चे जिनको, तो इसके लिए फिर वही इदारे जो बने हुए हैं और लोग उनकी तरफ देखते हैं कि वो उनको किसी न किसी तरह से प्रोटेक्ट करेंगे। बिल्कुल सही जा रहे हैं, इससे हम कानून को सख्त करने जा रहे हैं। ठीक हो गया।
تاکہ قانون اتنا سخت ہو کہ بیلیبل اوفینس نہ ہو. یہ نہیں کہ آپ سوشل میڈیا کے تھرو کسی کو ہراس نہ کریں, ڈیفیم کریں اور کل کو بیل لے کر اپنے گھر سکون کی نیند سوئیں. اور یہ اضافہ جو ہے نا, یہ اپیرنٹلی لگ ایسا رہا ہے کہ لوگ اتنا زیادہ ڈرتے نہیں ہیں اس قانون سے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ ایسا قانون بننا چاہیے جس سے بچنا بہت ہی مشکل ہو جائے اگر کوئی اس طرح کی حرکت کرے تو. اس پہ سزائیں ہیں, اس پہ سزائیں ہیں. میں آپ کے پروگرام کی توسط سے بتا دوں 25 لاکھ روپے اس میں منیمم جو ہے وہ جرمانہ ہے. اور we'll have to check نا کنوکشن ریٹ کیا ہے, سزائیں ملتی بھی ہیں یا نہیں. کنوکشن ریٹ بھی تو دیکھنا پڑے گا نا, ادروائز اگر یہ بیلیبل اوفینس ہوگا تو اٹ ول بی ایزی. دیکھیں پہلی بات تو میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں, بیکاز میری بڑی ان ڈیپتھ اس کے اوپر معلومات ہے. جب اس کے اندر کوئی کیس آپ کا رجسٹر ہو جاتا ہے, آئی پی ایڈریس آپ کے جب IFIA میں چلا جاتا ہے, آئی پی ایڈریس کو میجسٹریٹ سے پرمیشن لے کے فیس بک یا سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے مانگا جاتا ہے کہ یہ آئی پی ایڈریس ہراس کر رہا ہے, یہ کس کا آئی پی ایڈریس ہے. اور 2 ہفتے کے اندر فیس بک ہو, ٹک ٹاک ہو, یا جو بھی سوشل میڈیا کا ایپ ہے وہ آپ کو دے دیتا ہے اداروں کو کہ یہ آئی پی ایڈریس اس لوکیشن کا ہے اور یہ اس کے نام پہ وائی فائی چل رہا ہے, اس کے نام پہ ڈیوائس ہے. وہ بالکل اتا پتا آپ کا سب دے دیتا ہے. جب آئی پی ایڈریس کی انفارمیشن آ جاتی ہے تو اس کے بعد جو کرمنل ہے وہ بچ نہیں پاتا, پھر سزا یقینی ہے, چاہے وہ بچی طور پہ بیل بھی لے لے. لیکن یہ ٹرائل چلتا ہے تو اس کے پاس کیونکہ ایویڈنس NCCIA کا اتنا پکا ہوتا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے. we'll have to make more public then, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتا چلے کہ اگر کسی نے ایسا کیا تھا تو اس کو سزا بھی ملی ہے, تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں اس سے. ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے, پہلے ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے, اگر کوئی آپ کو جو ہے سائبر اسٹاکنگ کر رہا ہے, کوئی آپ کے خلاف ٹھیک ہے نا صاحبہ, چلا رہا ہے بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا. ہمارے پاس ذرا وقت کی کمی ہے نا صاحبہ, بالکل صحیح ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ہم نے خرم نواز صاحب کی طرف بھی جانا ہے. خرم صاحب وقت ہمارے پاس کم ہے, میں چاہوں گی تھوڑا سا بتا دیں آپ کی نظر میں یہ جو اپروچ کر رہے ہوتے ہیں لوگ یا فراڈ کر رہے ہوتے ہیں, ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں؟ خاص طور پر عام لوگوں سے تو مقاصد ہوتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے پیسے ہتھیا لیے جائیں. پارلیمنٹیرینز کو ایکسیس کرنے کا ان کا مقصد آپ کو کیا لگتا ہے پیرنٹ؟ اور ایکسیس کیسے کیا جاتا ہے؟ آپ کے پبلک نمبر سے جو کہ پارلیمنٹیرینز کا ویب سائٹ پر موجود ہوتے ہیں, یا پھر آپ کے پرسنل نمبرز پر؟ دیکھیں اب میں اگر اپنی بات کروں تو میرا تو ایک ہی نمبر ہے پبلک کے لیے بھی اور پرسنل بھی. تو اسی کو جب میں نے یہ اس کی ہوا تو اس نے کسی میرے فیس بک پیج سے میرا نمبر اٹھایا ہوا تھا اور اس کو یہ اس کے اوپر اس نے یہ سارا کچھ کیا. دیکھیں اب ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے کہ ہمیں ان چیزوں کو ایک تو اس کے اوپر میں تو یہ کہوں گا کہ ہماری بہت زیادہ لوگوں کے اندر اویئرنیس کو پہنچانے کی بھی ضرورت ہے کہ لوگ اپنے خاص طور پہ جو بینکنگ فراڈ آج کل ہو رہا ہے ہمارے پارلیمنٹیرین کے ساتھ, ان کی بند سم کو کھلوایا گیا اور اسی کے اوپر آن لائن بینکنگ بھی اور 15 لاکھ روپیہ بھی ان کے اکاؤنٹ سے چلا گیا. تو ایک تو ہمیں اپنے جتنے بھی OTP کوڈز ہیں وہ سارے چیزیں ہمیں بہت سنبھال کے رکھنی چاہیے. کوئی ایسے لنکس جو بعض اوقات آپ کے فیس بک پہ, ٹویٹر پہ یا کسی بھی جگہ پہ آ رہے ہوتے ہیں تو وہ نہیں ہمیں کھولنے چاہیے. اور اس کے علاوہ دیکھیں قانون تو اب بن گیا, ادارہ بھی بن گیا, لیکن ہمیں یہاں پہ IT پروفیشنل کی ضرورت ہے اس ادارے کے اندر. اور دوسرا کہ جو بھی لوگ اگر کوئی پکڑے بھی جاتے ہیں تو ان کو ہم کوشش کریں گے کہ ان کو سزائیں بھی ضرور ملے, تاکہ یہ لوگوں کو نہ آئندہ کے بعد ایسا کوئی اس طرف یہ جو سکیمز ہیں یہ ہونے بند ہو جائیں. لیکن آپ اگر یہ کہیں کہ 100% ہم ان کو روک سکتے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ لوگوں کو بعض اوقات پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آگے وہ فون کس کو کر رہے ہیں. ایٹ لیسٹ بڑھیں تو نا. ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ 100% ہم سب جانتے ہیں کہ شارٹ کمنگز ہر معاشرے کے اندر ہوتی ہیں, ہر ملک کے اندر ہوتی ہے, لیکن ایٹ لیسٹ بڑھیں تو نا. پچھلے سال کی نسبت اگر اس سال NCCI بتا رہا ہے, اس کی ویب سائٹ بتا رہی ہے کہ 12.7% زیادہ کیسز ہوئے ہیں, جس میں 47% فائنینشیل سکیم کے کیسز ہیں. تو ڈیفینیٹلی پھر سوال اٹھانا تو بنتا ہے نا کہ NCCI کس طرح سے کام کر رہی ہے. ان کو ایٹ لیسٹ اس سطح پر روک کر تو رکھے جہاں پر موجود ہے. اگر کم نہیں ہو رہے ایٹ لیسٹ آگے تو نہ بڑھیں. تو ناز صاحبہ کی بات سے میں کمپلیٹلی ایگری کروں گی کہ یہ جو لا ہے اس کو مزید سخت ہونا چاہیے اور کنوکشن ریٹ بھی بڑھنا چاہیے. لیکن بہت شکریہ